गवाही टेलीविज़न की तरफ से, मेरे ख़ानदान की तरफ से, गवाही टेलीविज़न की टीम की तरफ से आप सबको क्रिसमस की ढेरों खुशियाँ मुबारक हों। क्रिसमस वो वक्त है जब खुदा का बेटा यीशु मसीह इंसान बनकर इस दुनिया में आ गया और उसने अपना आप मेरे और आपके लिए पेश कर दिया। सो क्रिसमस मोहब्बतें बांटने का वक्त है, क्रिसमस देने का वक्त है, क्रिसमस मुआफ़ करने का वक्त है। सो गवाही टेलीविज़न और मेरी तरफ से इस साल के क्रिसमस पर ये पैगाम है, आओ मसीह की मोहब्बत को बांटें, आओ एक दूसरे को मुआफ़ करें, आओ एक दूसरे की खिदमत करें और एक दूसरे के लिए बेहतरी और बरकत का सबब बने। मेरे अजीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह की बरकत और उसकी सलामती हमेशा आपके साथ होती रहे। आज मैं खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से मुक़द्दस मत्ती की इंजील उसका पहला बाब और उसकी आयत नंबर 18 से लेकर उसकी आयत नंबर 25 तक खुदा के कलाम को पढ़ना चाहता हूँ। कलाम में लिखा है, अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह हुई कि जब उसकी माँ मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो रूहुल कुद्स की कुदरत से हामला पाई गई। बस उसके शौहर यूसुफ ने, जो रास्तबाज था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। वो इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदावंद के फरिश्ता ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, ऐ यूसुफ इब्ने दाऊद, अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूहुल कुद्स की कुदरत से है। उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यस्सु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। ये सब कुछ इसलिए हुआ जो खुदा ने नबी की मार्फत कहा था वो पूरा हो, कि देखो एक कंवारी हामला होगी और बेटा जनेगी और उसका नाम एमेनुएल रखेंगे, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ। बस यूसुफ ने नींद से जागकर वैसा ही किया जैसे खुदावंद के फरिश्ता ने उसे हुक्म दिया था, और अपनी बीवी को अपने यहाँ ले आया और उसको ना जाना जब तक उसके बेटा ना हुआ, और उसका नाम यस्सु रखा। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। और जितने बहन भाई मुझे गवाही टेलीविज़न पर देख रहे हैं, सैटेलाइट पर, केबल पर और दीगर प्लेटफॉर्म्स पर, आप सब मेरे साथ मिलकर कहेंगे, आमीन आमीन। मेरा ईमान है कि क्रिसमस जो है वो ऐसा वक्त है जिसमें हम पूरी दुनिया में सजावट को देखते हैं, गिफ्ट्स को देखते हैं। इनफैक्ट क्रिसमस जो है वो दुनिया का महंगा तरीन त्यौहार है, जिसमें तहाइफ और डेकोरेशन और इन तमाम चीज़ों पर जो है वो ना जाने कितनी बड़ी रकम खर्च होती है। लेकिन आज मेरे पास आपके लिए ख़ास पैगाम है। क्रिसमस पर खुदा ने अपनी ज़ात का नक्श, अपना इकलौता बेटा खुदावंद यीशु मसीह मेरे और आपके लिए दे दिया। हम दूसरों को तोहफ़ देते हैं, हम दूसरों के लिए कुछ करना चाहते हैं, लेकिन इन तमाम इनिशिएटिव से पहले, इस तमाम गिफ्ट से पहले खुदा ने हमें सबसे बड़ा तोहफ़ा दिया, और ये तोहफ़ा उसका इकलौता बेटा यीशु मसीह है। हालेलुया। खुदा हमसे मोहब्बत करता है। बाइबल में लिखा है, जब हम गुनहगार ही थे तो खुदा ने अपने इकलौते बेटे यीशु मसीह को मेरी और आपकी निजात बनाकर इस दुनिया में भेजा। जब हम क्रिसमस के इन तमाम वाक़यात पर गौर करते हैं तो आज मैं इस बात पर आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। इतने पैगामात हैं, इतनी अहम तरीन बातें हैं क्रिसमस पर कि उसके बारे में जितना कहा जाए कम है, लेकिन मैं आपकी तवज्जो इस बात पर दिलाना चाहता हूँ कि क्रिसमस जो है वो देने का वक्त है। क्रिसमस लेने का वक्त नहीं है,
بلکہ کرسمس جو ہے وہ دینے کا وقت ہے۔ میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ خدا نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، اور جب ہم یوحنا کی انجیل کے پہلے باب کو پڑھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کلام مجسم ہوا اور ہمارے فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا جلال۔ وہ کلام، جو وہ بیٹا، وہ کلمہ جو ازل سے خدا کے ساتھ تھا، خدا نے آپ کی محبت کی خاطر، میری محبت کی خاطر، اس انسان کی محبت کی خاطر جو گناہ کے سبب سے خدا سے دور چلا گیا تھا، خدا نے اسے واپس لانے کے لیے اپنے اکلوتے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا، اور کنواری سے وہ پیدا ہوا۔ اس کی پیدائش انسانی امتجاز سے نہیں، انسانی ملاپ سے نہیں، بلکہ روح القدس کی قدرت سے ہوئی، پاک روح کی حضوری سے ہوئی، پاک روح کے مسا کے سبب سے ہوئی۔ اور مقدسہ ماں مریم نے یہ پوچھا کہ یہ کیوں کر ہوگا، جبکہ میں مرد سے ناواقف ہوں، لیکن خدا کا کلام فرشتہ کی معرفت اس پر نازل ہوا کہ روح القدس تجھ پر نازل ہوگا اور حق تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ کرے گی، اور اس سبب سے وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا۔ میرے عزیزو، خدا نے اپنا اکلوتا بیٹا میرے اور آپ کی خاطر دے دیا۔ کرسمس دینے کا وقت ہے، کرسمس محبتیں بانٹنے کا وقت ہے، اور اس محبت کی ابتدا خدا نے کی، اس دینے کی ابتدا خدا نے آپ کی، اور اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ کائنات کا سب سے بڑا اور قیمتی تحفہ یہ ہے کہ خدا نے یسوع مسیح کو اس دنیا میں بھیج دیا، اور یہ آپ کی نجات کے لیے ہے۔ دوسری خاص بات جو میں ان تمام واقعات سے عکس کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ مقدسہ ماں مریم نے اپنا بدن خداوند کے سپرد کر دیا۔ جب اس نے کہا کہ تیرے بیٹا ہوگا، اور اس کی زندگی میں ایک یہ سوال آیا، یہ کیوں کر ہوگا؟ اس نے کہا کہ روح القدس تجھ پر نازل ہوگا۔ مقدسہ ماں مریم کے الفاظوں پر غور کیجئے، وہ کہنے لگی، دیکھ میں خداوند کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو۔ آج میں اور آپ کیا اس طرح کے حالات میں خدا کی اس طور پر تابع داری کرنے کے لیے تیار ہیں؟ میں تو سوچتا ہوں کبھی کبھار اگر خدا ہمیں کہے کہ بھائی تو امریکہ چلا جا، تو ہم کہتے ہیں خداوند میں تیری آواز کو مانوں گا۔ اگر خداوند ہمیں کہے کہ تو یورپ چلا جا، ہم کہتے ہیں خداوند میں تیری آواز کو مانوں گا۔ لیکن اگر خدا کسی کو افریقہ کے لیے بھیج رہا ہو، خدا کسی کو کسی غریب ملک کے لیے بھیج رہا ہو، تو وہ خدا کی آواز کو درگزر کر دیتا ہے۔ خداوند کہے نہیں تو سندھ کے غریب دیہاتوں میں جا کر خدمت کر، یہاں جیسے اس طرح آج ان ادوار میں، ان سالوں میں خدا نے گواہی ٹیلی ویژن کو سندھ کے ساتھ ساتھ یہ بوجھ بھی دیا ہے کہ ہم بلوچستان کے علاقوں میں جا کر خدا کی خدمت کریں۔ جو سخت زمین ہے، جو مشکل حالات ہیں، وہاں پر گاؤں دیہاتوں میں لوگوں کے پاس اتنے ذرائع معاش نہیں ہیں کہ وہ آپ کو چندے دے سکیں، آپ کی بڑی اچھی تواضع کر سکیں۔ گو ان کا دل ہے، جو کچھ ان کے پاس ہے وہ دیتے ہیں، خداوند انہیں برکت دے۔ لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں، اچھے ملکوں میں، بڑے شہروں میں ہر کوئی جانے کے لیے تیار ہے، لیکن کیا آپ خدا کی آواز ان ملکوں کے لیے بھی سنیں گے جو غریب ہیں، جہاں پر کوئی نہیں جانتا، جہاں پر ضرورت ہے؟ ان گاؤں دیہاتوں میں، ان چھوٹے قصبوں میں آپ جانے کے لیے تیار ہیں؟ آج ہماری خدا کی تابع داری میں ہمارا جو فیصلہ ہے وہ بہت دفعہ ہماری بہتری کے لیے ہو تو اس سے قبول ہے، اگر اس میں ہمیں مشکلات ہوں تو ہم ایسے
फैसलों को नज़र अंदाज कर देते हैं। हम खुदावंद की आवाज़ को समझते हैं ये खुदा की आवाज़ नहीं है, लेकिन आज मेरे दिल में ये पैगाम है, खुदा ने अपना बेटा दे दिया आपके लिए। मुकद्दसा मरियम को सुनिए, और उसने अपना बदन कुर्बान कर दिया। उसने कहा, देख मैं खुदावंद की बंदी हूँ, मेरे लिए तेरे कॉल के मुआफिक हो। मुश्किल हालात थे, ओ इतना आसान नहीं था। उसने ना सिर्फ अपना बदन कुर्बान किया, बल्कि दूसरी बात यह है, उसने अपनी रेप्यूटेशन भी दांव पर लगा दी। लोग क्या कहेंगे, आज का माशरा भी और उस वक्त का माशरा भी, कि भाई ये तो लड़की कंवारी है, ये कैसे प्रेग्नेंट हो गई, ये कैसे हामला हो गई। और यही बात हमने मत्ती की इंजील में भी पढ़ा है कि जब यूसुफ को ये पता चला, उसने उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। उसने कहा, मेरी ये मंगेतर थी, मेरी निस्बत इसके साथ थी, लेकिन हाउ कम शी गॉट प्रेग्नेंट। और कलाम में लिखा है कि जब राष्ट्रबाज शख्स था, मंगनी होने से पहले वो रूहुल कुद्स की कुदरत से हामला पाई गई। शौहर यूसुफ रास्तबाज था, उसे बदनाम नहीं करना चाहता था, और उसे चुपके से छोड़ने का उसने फैसला कर लिया। उसने ये फैसला कर लिया कि मरियम की जिंदगी में जो कुछ हुआ है, अब मैं इसके साथ नहीं रह सकता, अब मेरा इसके साथ रहना बनता ही नहीं है, ये तो हामला हो चुकी है। लेकिन मेरे अजीजों, मैं आज आपके गोश गुजार ये कर रहा हूं कि क्रिसमस पर हमें देने वाला बनना है, हमें क्रिसमस पर देना सीखना है। खुदा हमारे लिए एक अल्टीमेट एग्जाम्पल है, जिसने अपना बेटा बख्श दिया। लिखा है, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी, ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना एक लौता बेटा बख्श दिया। और यीशु ने कहा, इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और उन्हें नजात देने आया है। यीशु के आने का सबसे बड़ा मकसद ये है कि वो इंसान जो गुनाहों, तारीकियों, नशों और लानतों में डूबा हुआ है, वो मसीह के पास आ जाए। दूसरी बात मैं आपको बता रहा हूं कि मुकद्दसा मां मरियम ने अपना बदन खुदावंद की हुजूरी में पेश कर दिया। कहने लगी, देख मैं खुदावंद की बंदी हूँ, मेरे लिए तेरे कॉल के मुआफिक हो। उसने अपनी रेप्यूटेशन को खुदावंद के सुपुर्द कर दिया कि लोग क्या कहेंगे, मुआशरा क्या कहेगा, उसका मंगेतर हजरत यूसुफ क्या कहेगा। उसने वो सब कुछ खुदावंद की नज़र कर दिया। हजरत यूसुफ के बारे में सोचिए, अभी हमने खुदा के कलाम में से पढ़ा, वो रास्तबाज शख्स था, खुदा से डरने वाला शख्स था। और उसने क्या किया, उसने अपनी बीवी को अपना लिया। यहाँ पर क्या, बस यूसुफ ने नींद से जागकर वैसा ही किया जैसे खुदावंद के फरिश्ता ने उसे हुक्म दिया था। उसे पता चल चुका था कि मेरी मंगेतर प्रेग्नेंट हो गई है, लेकिन उसने उसके बावजूद उसे कबूल किया, उसका शौहर बनकर उसकी मदद की, इमोशनली, स्पिरिचुअली उसने उसकी केयर की, उसका पार्टनर बनकर उसे स्ट्रेंथन करता रहा। मेरे अजीज़ों, बहुत दफ़ा मियाँ बीवी में इख्तलाफ राय आ जाता है, मियाँ बीवी किसी एक बात पर मुत्तफिक नहीं होती, उनके अंदर लड़ाइयाँ रहती हैं, कन्फ्यूजन रहता है, डिसयूनिटी रहती है। इसीलिए तो घराने बरकतों से खाली हैं, इसीलिए तो घरानों में लड़ाई झगड़े हैं, क्योंकि मियाँ बीवी एक दूसरे के साथ यूनिट नहीं है। लिखा है कि अब तुम दो नहीं बल्कि एक हो। सो हमें महज बदनी तौर पर एक नहीं होना, बल्कि हमें जहनी तौर पर, इमोशनली तौर पर, डिसीजन मेकिंग में, कम्युनिकेशन में, रिलेशनशिप में, देने में, लेने देने में, हर तरह से हमें दो नहीं बल्कि एक बनना है। तभी तो खुदा की बरकतें
ہماری زندگی میں آئیں گی تبھی تو بحیثیت کپل جوڑا ہم خدا کی برکتوں کو دیکھیں گے. اور حضرت یوسف اور مریم کی زندگی میں اس برکت کو دیکھتا ہوں. گو حالات مخالف تھے, حالات سازگار نہیں تھے. they have to handle all the question. انہیں سوسائٹی کے سوالوں کا جواب دینا پڑا, انہیں لوگوں کے تانوں کو بھی شاید برداشت کرنا پڑا ہوگا, لیکن انہوں نے مل کر ایسا کیا. اور یوسف نے مقدسہ مریم کو ایک پاک دامن کنواری اور بیوی کے طور پر قبول کیا, اور اس نے اپنے حق کو, اپنی برکت کو اپنی زندگی سے ضائع نہیں کیا. ایک چھوٹا سا بریک ہم لیں گے, اور آج کے پیغام میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ کرسمس دینے کا وقت ہے, محبتیں بانٹنے کا وقت ہے, معاف کرنے کا وقت ہے, اور خدمت کرنے کا وقت ہے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ملتے ہیں. گواہی ٹی وی دیکھتے رہیں. گاڈ بلیس یو. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے ہم مقدسہ ماں مریم اور حضرت یوسف کے بارے میں بات کر رہے تھے کہ کس طور سے انہوں نے خدا کی تابعداری کی, اپنا آپ پیش کیا, اور اپنا حصہ اور اپنا بدن, اپنے ایموشنز, اپنا سب کچھ خداوند کی حضوری میں اس کے تابع کر دیا. اور آپ دیکھیے, میں بات جہاں پر دینے کی کریں تو کرسمس از آل اباؤٹ گیونگ. کرسمس تو محبتوں کو بانٹنے کا وقت ہے, معاف کرنے کا وقت ہے. میں سوچتا ہوں خدا نے کس طور پر مشرق سے آئے ہوئے ان مجوسیوں سے کلام کیا. انہیں یہ بتایا کہ ایک بادشاہ پیدا ہونے والا ہے, اور انہیں پیغام جو ہے وہ ستارے کے ذریعے سے دیا. یسوع مسیح کی پیدائش میں ہمیں تمام کائنات جو ہے وہ انوالو نظر آتی ہے, اس میں مصروف نظر آتی ہے. فرشتے, ستارہ اور گڈریے اور تمام مجوسی بادشاہ, طرح طرح کے لوگ ہمیں پوری کائنات میں محرک نظر آتے ہیں, کیونکہ خالق دو جہاں خداوند یسوع مسیح انسان بن کر اس دنیا میں آ گیا. اب جب انہیں وہ ستارہ دکھائی دیا تو کلام میں لکھا ہے کہ وہ دور کا سفر کر کے وہ مجوسی جو ہے ہیرودیس بادشاہ کے پاس پہنچے, اور ان سے پوچھنے لگے کہ یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا ہے وہ کہاں ہے. اور پھر خدا کے کلام کی وہ آیت انہیں بتائی گئی جو میکا نبی کے صحیفے میں لکھا ہے کہ اے یہودا کے شہر بیت لحم افراتا, تجھ میں سے ایک حاکم نکلے گا. میرے عزیزو, اور ستارہ ان کی رہنمائی کرتا کرتا انہیں بیت لحم کی اس چرنی کے پاس لے گیا جہاں یسوع مسیح آپ موجود تھے. اور خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ وہ ستارے نے ان کی مدد کی, ان کی رہنمائی کی. اور پھر اس کی آیت نمبر 9 میں لکھا ہے جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں پڑھ کر, وہ بادشاہ کی بات سن کر روانہ ہوئے, اور دیکھو جو ستارہ انہوں نے پورب میں دیکھا تھا وہ ان کے آگے آگے چلا, یہاں تک کہ اس جگہ کے اوپر جا کر ٹھہر گیا جہاں وہ بچہ تھا. وہ ستارے کو دیکھ کر نہایت خوش ہوئے. انہیں پتہ چل گیا اب ہم بھٹکیں گے نہیں, اب ہمیں ادھر ادھر جانا نہیں پڑے گا, کیونکہ یہ ستارہ ہماری مدد کے لیے موجود ہے. ہالےلویا. اور اس گھر میں پہنچ کر بچے کو اس کی ماں مریم کے پاس دیکھا اور اس کے آگے گر کر اسے سجدہ کیا. What a way of giving. What a way of honoring God. میرے عزیزو, نہ صرف وہ یہ دیکھ کر خوش ہوئے کہ انہیں ستارہ نظر آ گیا ہے,
ना सिर्फ वो ये देखकर इम्प्रेस हो गए कि वो मशरिक का सितारा उन्हें उस घर में ले गया है, लेकिन उनके इस अमल पर एक लम्हे के लिए तवज्जो कीजिए। वो कहने लगे कि उसके आगे गिरकर उसे सजदा किया, अपनी ताज़ीम, अपनी इबादत और अपना ऑनर उसे पेश किया कि खुदावन तू सारे सजदों के लायक है और तू सारी ताज़ीम के लायक है। और उसके बाद क्या किया, और अपने डब्बे खोल कर सोना, लुबान और मुर उसको नजर किया। अपने इलाकों और अपने मुल्कों से लाए गए तहाइफ से उन्होंने खुदावंद की ताज़ीम की। सबसे पहले उन्होंने उसे सजदा करके उसे खुदावंद तस्लीम किया, उसे माना कि तू ही अज़ल से लेकर अबद तक बादशाह है। आज हम अगर अपनी ज़िंदगियों पर गौर करें, क्या हमारी ज़िंदगियों में खुदा की ताज़ीम है? क्या हम खुदा को सजदा करते हैं? क्या हम उसकी लायक तौर पर इबादत करते हैं? मैं इन मजूसियों की कन्विक्शन पर बहुत खुश होता हूँ। इनका दिल कितना कायल हो गया उस सितारे को देखकर कि एक ऐसा बादशाह पैदा हुआ है जो तारीख में पहले कभी नहीं हुआ। और वो उस सितारे को देखकर वो पहले हेरोदिस बादशाह के पास गए, और हेरोदिस बादशाह की बात सुनने के बाद अगेन उन्होंने बड़ी कायलियत के साथ उस सफ़र को जारी रखा। और जब उन्हें वो उस घर में पहुंच गए जहां पर यीशु मसीह मौजूद थे, उन्होंने झुककर उसे सजदा किया। मेरे अजीज़ों, मैं अक्सर कहा करता हूँ कि खुदा बिगिनर से ज़्यादा फिनिशर को पसंद करता है। हाँ, ये सच है कि हम दौड़ को शुरू करें। हाँ, ये सच है हम खिदमत को शुरू करें। हाँ, ये सच है कि हम खुदावंद ने जो काम दिया है उसका आगाज़ कर दें। लेकिन इससे कहीं बेहतर है कि जो काम हम शुरू करते हैं उसे ख़त्म भी करें। इसीलिए तो यीशु मसीह ने सलीब पर इस नारे को बुलंद किया, इट इज़ फिनिश, तमाम हुआ। जात का जो काम जर्नी में या कायनात से पहले का शुरू हो गया था, उसे मैंने सलीब पर ख़त्म कर दिया है। इन मजूसियों को देखकर मुझे ये एहसास होता है, इन्होंने सिर्फ दौड़ को शुरू ही नहीं किया, बल्कि मुस्तकिल मिजाजी के साथ चैलेंजेस को अबूर करते हुए ओ सितारे की रहनुमाई से जब ये पहुँचे हैं तो उन्होंने यस्सु को झुककर सजदा किया है। आप शायद मसीह की इबादत करते हों, आप शायद चर्च भी जाते हों, लेकिन आपके अंदर मसीह को सजदा करके उसकी ताज़ीम करने का ढंग अभी तक नहीं आया। इन मजूसियों से सीखिए, ना सिर्फ उन्होंने उसे सजदा किया, उसे अपना खुदावन, अपना बादशाह और अपना मालिक तस्लीम किया, बल्कि कलाम में लिखा है अपने डब्बे खोलकर जो कुछ उनके पास था, सोना, मोर और लुबान, उन्होंने यस्सु की नजर कर दिया। आज शायद हम अपना वक्त चर्च में देते हैं, हम चर्च की सफाई करते हों, चर्च में किसी लीडरशिप रोल में हों, लेकिन बहुत दफ़ा हम अपनी मुट्ठियाँ, अपनी जेबें, अपना पैसा खुदा के लिए खर्च नहीं करते। लेकिन मैं इस साल क्रिसमस पर आपको ये पैगाम देना चाहता हूँ, क्रिसमस देने का वक्त है, क्रिसमस बांटने का वक्त है, क्रिसमस जो कुछ आपके पास सबसे बेहतरीन है उसे दूसरों के साथ शेयर करने का वक्त है। खुदा का बेहतरीन, खुदा का इकलौता बेटा यीशु मसीह था जो उसने आपकी खातिर दे दिया। आज आप खुदावंद को क्या दे रहे हैं? आज क्या आप खुदावंद को वक्त दे रहे हैं? खुदावंद से महज लफ्जी बातें कर रहे हैं, या आप खुदावंद के लिए कुछ करने के लिए तैयार हैं? मेरे अजीज़ों, आज के दिन मेरी रूह में ये पैगाम है कि अपना आप खुदावंद की नज़र कर दें, अपना आप खुदावंद को दे दें। जब आप अपना आप खुदावंद को देंगे तो खुदा का हाथ
آپ کی زندگی میں بڑھے گا اور کرسمس کا حقیقی پیغام، حقیقی مکاشفہ آپ کی زندگی میں آئے گا۔ میری یہ دعا ہے کہ اس کرسمس پر آپ دوسروں کی مدد کریں، غریبوں کو دیں۔ اگر آپ کی گلی محلے میں کوئی ایسا بہن بھائی ہے جو کرسمس کو لائق طور پر سیلیبریٹ نہیں کر رہا، اس سال اس کے ساتھ مل کر مسیح کی محبت کو بانٹیے۔ کرسمس محض یہ لائٹس، ٹریز، سانٹا نہیں ہے، بلکہ کرسمس خدا کو دینے کا وقت ہے۔ شاید آپ خدا کو اپنا وقت نہیں دیتے۔ اگر آپ ایسے ایماندار ہیں تو اس سال خداوند کو اپنا وقت دیجئے، اس کے ساتھ بیٹھیے، اس سے باتیں کیجئے، اسے آپ کے چندوں، دیگوں اور دائیکیوں سے زیادہ آپ کی ضرورت ہے۔ وہ آپ کے ساتھ وقت گزارنا چاہتا ہے، اسی لیے تو لکھا ہے کہ اس کا نام ہے ایمینویل، خدا ہمارے ساتھ ہے۔ میں آج آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں کہ مسیح کی محبت اور کرسمس کا حقیقی پیغام آپ کی زندگیوں میں جڑ پکڑ جائے اور آپ اس کی محبت کی گہرائیوں کو اس کرسمس پر جان سکیں۔ آئیے دعا کرتے ہیں۔ خداوند ہمارے پیارے آسمانی باپ، میں تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں خداوند، کرسمس کے اس بڑے ہی بابرکت موقع پر جب تو نے اپنا اکلوتا بیٹا ہمارے لیے اس دنیا میں بھیج دیا۔ خداوند میری یہ دعا ہے ہم بھی کرسمس پر ایک دوسرے سے محبت کریں، ایک دوسرے کو معاف کریں، ایک دوسرے کی خدمت کریں، تاکہ خداوند کرسمس کا حقیقی مقصد ہماری زندگی میں پورا ہو۔ خداوند میں گواہی ٹیلی ویژن کے تمام بہن بھائیوں کے لیے، خداوند پارٹنرز کے لیے، کلیسیاؤں کے لیے میں برکت کی دعا کرتا ہوں۔ گواہی ہوپ سینٹر کے لیے، اس آرفنیج کے لیے خداوند جو ہم نے کئی سالوں میں تیار کیا ہے، اس پر تیری برکت ہو۔ خداوند ان بچوں کی نشو و نما کے لیے ہمیں روپیہ پیسہ مہیا کرے خدا۔ اے خداوند گواہی ہیلتھ سینٹر خداوند ہم شروع کر رہے ہیں، اس پر تیری برکت ہو۔ صحت گاڑی جہاں جہاں جا رہی ہے خداوند وہ لوگوں کی خدمت کے لیے استعمال ہو۔ اے باپ، میں تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں اور تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے نام میں یہ دعا مانگتا ہوں، آمین آمین آمین۔ میرا ایمان ہے کہ ہم نے اس پیغام سے یہ ضرور سیکھا ہے کہ ہمیں کرسمس پر دینا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرنی ہے اور ایک دوسرے کی خدمت کے لیے تیار رہنا ہے۔ خداوند آپ سبوں کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔ گاڈ بلیس پاکستان۔ پاکستان زندہ باد۔